बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मोहतरम नाजरीन, आज की इस वीडियो में हम आपको बताएंगे कि इंडोनेशिया में खतून ने क्या दावा किया था कि मेरे पेट में जो बच्चा है वो अजान देता है और इमाम मेहंदी है और नमाज भी बाजमात अदा करवाता है। तो बताते हैं ये कितना सच उसके अंदर मौजूद है और कितना नहीं, और ये भी बताएंगे इमाम मेहंदी का ज़हूर कैसे होगा। चले वीडियो का आगाज़ करते हैं, लेकिन इससे पहले गुजारिश है वीडियो को एंड तक लाजमी सुनिएगा। अगर वीडियो अच्छी लगे तो लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा और चैनल को भी सब्सक्राइब कीजिएगा। चलिए वीडियो का आगाज़ करते हैं। हुक्मरान भी मजहबी जहनीत के हामिल हों तो बेवकूफ़ बन जाते हैं, और ज़हरा फ़ौना का वाक़या इसकी बेहतरीन मसाल है। पाकिस्तान की तारीख़ में मज़हब के नाम पर ऐसे कई मज़ाहिका ख़ेज़ वाक़यात पेश आ चुके हैं और अब भी वक्तन फ़वक्तन पेश आते रहते हैं, जिनका अंजाम सिर्फ़ हमको नहीं बल्कि पूरी दुनिया को हम पर हंसने का मौका फराहम करता है। ये सन 70 की बात है कि जब इंडोनेशिया में सदर सुहार्तो की हुकूमत थी, वहाँ की एक खतून ज़ारा फ़ौना ने हज़रत इमाम मेहंदी की वालदा होने का दावा कर दिया और उसका कहना था कि उसके रहम में परवश पाने वाला बच्चा इमाम मेहंदी है, क्योंकि उसके पेट से कान लगाकर सुनने पर अजान और तलावते कुरान की आवाज़ आती थी। ये खबर ज़ारा फ़ौना के पड़ोस महल्ले से निकलकर पूरे शहर में और पूरे सारे इंडोनेशिया में जंगल की आग की तरह फैल गई। लोग जौक दर जौक इस खातून का दीदार करने और इसके पेट से कान लगाकर अजान और तलावते कुरान की आवाज़ सुनने के लिए आने लगे। जब ये खबर अखबारात के ज़रिए इंडोनेशिया अहकाम तक पहुंची तो सबसे पहले नैब सदर आदम मलिक ने ज़हरा को अपनी रैशगाह मदऊ किया और उससे मुलाकात करके बाकायदा कान लगाकर अजान सुनने का शरफ़ हासिल किया। उसके बाद इंडोनेशिया के वज़ीर मजहबी अमूर मोहम्मद डल्चन ने ज़हरा से मुलाकात की और अपने बयान में कहा कि इमाम शाफ़ी भी 3 साल अपनी वालदा के रहम में रहे थे, तो इमाम मेहंदी क्यों रहम से अजान नहीं दे सकते। मोहतरम नाज़रीन, इसके बाद तो गोया इंडोनेशी अहकाम की ज़हरा फ़ौना से मुलाकात की लाइनें लग गई। खुद सदर सुहार्तो और उनकी बेगम ने ज़हरा से मुलाकात की। ज़हरा की शोहरत इंडोनेशिया से निकलकर पूरे आलम इस्लाम में फैल गई और कई साल ममालिक के सरबराह ने ज़हरा को अपने मुल्क आने की दावत दी ताकि वो इनकी अवाम इमाम मेहंदी की बरक़ात और फ्यूज़ समेट सकें। आलमी इस्लाम में खुशी की लहर दौड़ गई कि बस अब मुसलमानों के बुरे हालात का ख़ात्मा होने ही वाला है, जिसके बाद पूरी दुनिया में इस्लाम और मुसलमानों को अरूज हासिल होगा और दुश्मनान इस्लाम का ख़त्म हो जाएगा। मुख्तलिफ मुसलमान ममालिक में मरिया सानी ज़ारा फ़ौना को सरकारी दावत पर बुलाने का सिलसिला शुरू हुआ तो पाकिस्तानी हुकूमत ने भी आवाम को गुमराही से बचाने और उसकी तवज्जो रोटी से हटाकर आखिरत पर मजबूर करने की खातिर ज़ारा फ़ौना को पाकिस्तान का सरकारी दौरा करने की दावत दे डाली। मोहतरम नाज़रीन, ज़ारा फ़ौना की पाकिस्तान आमद के साथ ही उलमा से इस बात की तस्दीक चाहिए कि खतून के पेट में बच्चा वाकया ही इमाम मेहंदी है। चनाचा मौलाना एहतशामुल हक थानवी और मौलाना उकाड़वी ने बारी बारी खतून की बच्चेदानी के करीब कान लगाकर अजान सुनने के बाद पूरी यकीन के साथ बयान जारी किया कि अजान की आवाज़ खतून के अंदरूनी हिस्से से आ रही है और बस अब इमाम मेहंदी की आमद है। इस मामले में आप मौलाना साहबान को इसलिए शरीक नहीं ठहरा सकते कि सन 70 में टेप रिकॉर्ड कोई आम चीज़ ना था, बल्कि पाकिस्तान में शायद कोई ही टेप रिकॉर्ड इस्तेमाल करता हो। लोग सिर्फ रेडियो को जानते थे या कुछ बहुत ही मतमूल अफराद टीवी इस्तेमाल करते थे। दूसरा, इस ज़माने में जो टेप रिकॉर्ड इस्तेमाल होते थे वो इतने बड़े होते थे कोई इनको अपनी टांगों के दरमियान नहीं छुपा सकता था। तीसरा, मौलाना साहबान दीन के इल्म में तो माहिर थे, लेकिन अपना सादा लोहो और जदीद साइंसी इजादात से नावाकफ़त की बना पर इनका ध्यान इस जानब कतई ना गया कि उन्होंने सिर्फ रेडियो पाकिस्तान में बड़े अस्पोल होने वाले रिकॉर्ड ही देखे होंगे और उन्होंने अजान की आवाज़ सुनकर इमाम मेहंदी के इस खातून के पेट में होने के फतवे को जारी कर दिया।
اور تصدیق کر دی کہ اس کی کوئی اور تو وجہ ان کی سمجھ میں نہیں آ سکی۔ دوسری، سن 70 میں اولمپس نامی مشہور کمپنی نے منی کیسٹ پلیئر پہلی مرتبہ مارکیٹ میں متعارف کروایا تھا، لیکن یہ ایک خاص چیز تھا۔ عام عوام میں اس کے بارے میں نہیں جانتے تھے۔ اس قسم کے آلات یورپ، امریکہ اور جاپان میں لوگوں کی دسترس میں تھے۔ ان کو جمبز بانڈ ٹیپ فلموں میں بطور ایک نئی ایجاد جاسوسی کے لیے استعمال ہونے والی ڈیوائس کے طور پر دکھایا جاتا تھا، اور فلم بنانے کے لیے یہ ایک حیرت انگیز چیز ہوتی تھی۔ محترم ناظرین، شاید یہی منی پلیئر زارافونا نے بھی استعمال کیا ہوگا۔ اس سے یہ بات بھی ثابت ہوتی ہے کہ آج کل کے علماء دین کی علم کے ساتھ ساتھ جدید سائنسی نظریات، ایجادات اور ان کے استعمال پر بھی گہری نظر ہونی چاہیے، تاکہ کوئی ان ایجادات کا سہارا لے کر سادہ لوح افراد کو دین کے معاملے میں بے وقوف نہ بنا سکیں۔ یہ بھی دیکھیں کہ جس خاتون نے اپنے ملک کے صدر اور دیگر احکام بلا تک کو ممنوع بنا دیا، اس کے سامنے پاکستان کے ضعیف الاقتدار اور ایسے معاملات میں ممنوع بننے کے لیے ہر وقت منتظر رہنے والی عوام علماء کی کیا حیثیت ہو سکتی ہے۔ محترم ناظرین، اب ہمارے علماء حضرات کے لیے شین تحقیق آواز سننے کی حد تک تھی۔ انہوں نے اس آواز کے منبع کی مزید قریب جستجو مناسب نہ سمجھی کہ یہ خبر ہی اس قدر دل خوش کن تھی کہ برادران اسلام مزید کچھ سوچے سمجھنے کی صلاحیت سے قاصر ہو گئے۔ رہی بات اب زہرا فونی کی اقتداء میں نماز پڑھنے کی، تو ایسے ضعیف الاقتداری اور جہالت ہی کہا جا سکتا ہے کہ اگر نعوذ باللہ امام مہدی اس کے باطن میں موجود تھے تو ان کی اقتداء میں نماز پڑھنے کے لیے ان کی پیدائش کا انتظار تو کر لیا جاتا۔ یہ کس قدر مضحکہ خیز ہے کہ وہ عورت اپنی ٹانگیں خانہ کعبہ کی طرف نعوذ باللہ کھول کر لیٹ جاتی تھی، اور اس کی ٹانگوں کے درمیان میک سٹینڈ رکھ دیا جاتا۔ عوام، علماء، مشائخ حضرات اس کے پیچھے امام مہدی کی اقتداء میں نماز ادا کرتے تھے۔ لا حول ولا قوت الا باللہ۔ یہی ضعیف الاقتداری ہم مسلمانوں کے لیے باعث زوال بنی ہوئی ہے۔ بات پر یقین کرنا اتنا مشکل تھا، چنانچہ انہوں نے صحیح صورتحال کو جاننے کی ٹھان لی، مگر زہرا فونا ہر دفعہ انہیں چکر دے کر نکل جاتی۔ مسلسل کوشش کے بعد ایک دن ڈاؤ میڈیکل کالج کے ڈاکٹر اسے قابو کر کے معائنہ کرنے میں کامیاب ہو گئے، اور دوران تفتیش زہرا فونا کی ٹانگوں کے درمیان پھنسا ہوا ننھا منا ٹیپ ریکارڈ برآمد کر لیا۔ اس روز زہرا فونا پاکستان سے براہ راستہ انڈیا، انڈونیشیا بھاگ گئی، اور پاکستانیوں نے مزید ممنوع بننے کا عظیم موقع ہاتھ سے کھو دیا۔ بعد میں زہرا فونا اس کے شوہر انڈونیشیا میں گرفتار ہوئے۔ انہوں نے قبول کیا کہ یہ سب ہم نے اس لیے کیا، دولت اور شہرت حاصل کرنے کے لیے کیا تھا۔ محترم ناظرین، حضرت امام مہدی رضی اللہ تعالی عنہ دنیا میں تشریف لائیں گے، قرب قیامت سے پہلے آئیں گے۔ حضور نبی کریم نے فرمایا کہ اس کا نام میرے والد کے نام میرے نام پر ہوگا، اس کے والد کا نام میرے والد کے نام پر ہوگا، عبداللہ ہوگا، اور اس کی والدہ کا نام میری والدہ کے نام یعنی آمنہ ہوگا۔ وہ خانہ کعبہ میں طواف کرے گا، اولیاء اللہ پہچان کر اس کو مقام ابراہیم کے پاس بیعت کریں گے، اور حضرت عیسیٰ علیہ السلام بھی امام مہدی کی قیادت میں نماز فجر ادا کریں گے۔ محترم ناظرین، اس عورت کا نام تو زہرا فونا تھا۔ یہ کیسے امام مہدی کی ماں بن سکتی ہے؟ امید ہے آپ کو ویڈیو اچھی لگی ہوگی۔ اگر ویڈیو اچھی لگے تو لائک کریں، شیئر کریں اور سبسکرائب کیجئے۔ آئے مل کر درود پاک پڑھتے ہیں۔ الصلاۃ والسلام علیک یا سیدی یا رسول اللہ، الصلاۃ والسلام علیک یا سیدی یا حبیب اللہ، الصلاۃ والسلام علیک یا سیدی یا نبی اللہ وعلی آلہ وصحبہ یا سیدی یا محمد رسول اللہ۔ اللہ حافظ۔